मैं और जावेद चौधरी साहब आपके सामने मौजूद हैं आज का स्पेशल शो लेके। चौधरी साहब अपने प्रोग्राम से फारिग होके अब तशरीफ ले आए हैं और मजबूरी है बहरहाल जी जब तक ये प्रोग्राम चल रहा है, बल्कि हम दुआ करेंगे चलता रहे। तो चौधरी साहब की उधर मसरूफियत की वजह से तुम्हारा क्या मतलब ऐसे ही मुंह से निकल गया था, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है जी कि चौधरी साहब की उधर मसरूफियत की वजह से जब वो इधर गैर हाजिर होते हैं तो हम बहुत मिस भी करते हैं, आप लोग भी यकीन उन्होंने बहुत मिस करते होंगे। बहरहाल अब उन्हें वापसी पे हम वेलकम भी कहते हैं और आज मैंने उनके लिए बड़े मुश्किल सवाल तैयार किए हुए हैं। संडे का दिन है तो पूरे हफ्ते के जो मुश्किल चीजें थी ना वो मैंने इकट्ठी करके रख ली कि मैंने कहा वो जरा पूछते हैं चौधरी साहब से कि आखिर ये हो क्या रहा है, ये जो इतनी बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं ये किस तरफ जा रही हैं। मोहसिन नकवी साहब के हवाले से एक बाकायदा हवा चल रही है या चलाई जा रही है, इनफैक्ट चलाई जा रही है, जिसके अंदर पीटीआई के अकाउंट्स भी बड़े एक्टिव हैं और कहा जा रहा है कि जी अगले वजीर आजम मोहसिन नकवी साहब हैं। तो ये जानेंगे कि ये क्या सिचुएशन है। फिर आपको ये बताएंगे कि इमरान खान साहब को क्या इस्तेमाल कर लिया गया है और अगर हुआ है तो किस लिए हुआ है। रावलपिंडी में जो फौज तलब की गई है और जो वजूहात बयान की गई हैं फौज तलब करने की, क्या यही वजूहात हैं? क्योंकि 6 मंथ्स 6 महीने बहुत बड़ा टाइम है और ये अचानक फैसला हुआ है, अनएक्सपेक्टेड फैसला था। वजह क्या? फिर आपको ये बताएंगे जी कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात क्या खराब होने जा रहे हैं। नेक्स्ट वीक की एक बड़ी डेवलपमेंट एक्सपेक्टेड है जिसके बाद ये लग रहा है कि शायद पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में कुछ तनाव आए। भारत जैसे ममालिक और बहुत से कुछ और इस तरह के ममालिक हैं जिनकी बड़ी ख्वाहिश है कि ऐसा हो, लेकिन देखते हैं ऐसा होगा या नहीं होगा। अब एक और चीज इसी में हम डिस्कस करेंगे कि क्या ईरान झुक गया है, इक्तिसादी पाबंदियों ने उसे तोड़ दिया है और अब मुआहिदा हो जाएगा, क्या ये बात ठीक है? तो ये होगा आज का हमारा टॉपिक या आज के हमारे टॉपिक्स। और डिटेल में जाने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। हमारा व्हाट्सएप लिंक, ट्विटर लिंक, फेसबुक लिंक और टिकटॉक लिंक जरूर ज्वाइन कीजिएगा। पहली मुबारकबाद, हमारे एडिटर ने टाइटल चला दिया, ठीक है। दूसरा एक ये मोहसिन नकवी साहब के हवाले से जो बात आ रही है कि अब जो तौहीन अदालत में इनका नाम नहीं है, क्या वाकई कुछ होने जा रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है। तौहीन अदालत में मोहसिन नकवी साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नाम नहीं डाला और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये वाहिद लिंक है जो आप कह सकते हैं एस्टेब्लिशमेंट या फिर गवर्नमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान। और ये खबरें ये अभी सारी खबरें हैं जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें से कोई चीज़ दुरुस्त भी हो और ये भी हो सकता है कि सारी चीज़ें ठीक भी हों। अब सुहेल अफरीदी साहब और गौहर खान साहब के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने राब्ता किया था मोहसिन नकवी साहब से और फिर मोहसिन नकवी साहब ने ये सब कुछ उनके लिए अरेंज किया, जिसके बाद ये कोर्ट में गया मामला और वहाँ पे फिर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने अपना केस लड़ा नहीं गवर्नमेंट का, और अटॉर्नी जनरल साहब जो थे उस दिन तशरीफ नहीं ले गए या गए और फिर वापस आ गए। उन्होंने इस सारे मामले में अपने आप को शामिल नहीं किया। तो यूँ इमरान खान साहब जो थे उनको रिलैक्सेशन मिल गई और फिर ये भी उस ज़माने में खबरें गर्दिश कर रही थी कि 2 चीज़ें शायद हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाए। एक तो इमरान खान साहब के लिए मेडिकल बोर्ड बन जाए और इनकी मर्ज़ी का बन जाए और उसमें इनका अपना डॉक्टर आ जाए। और दूसरा जो इनकी फैमिली के साथ मुलाकातों पर पाबंदी है वो मुलाकातों के ऊपर पाबंदी ख़त्म हो जाए, जो हम पहले कह भी चुके थे कि ये रिलीफ मिलने वाला है इमरान खान साहब को। सबका ख्याल ये था कि यहाँ तक ही रिलीफ रहेगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से उनको एक और फायदा भी हासिल हो गया कि इनको शिफा अस्पताल में दाखिल कर दिया जाए। यहाँ से फटा पड़ा है, यहाँ से मसला बना है, बाकी किसी चीज़ के ऊपर गवर्नमेंट को भी कोई एतराज़ नहीं है। तो उसके अंदर अब मोहसिन नकवी साहब अगर फर्ज करें कि उनको भी नाराज़ कर लेते हैं तो फिर दरमियान में कोई ब्रिज नहीं रहेगा, कोई भी नहीं रहेगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपना एक कार्ड अपने हाथ में रखना चाहती है। दूसरा ये है कि मोहसिन नकवी साहब नाइस भी बहुत हैं वैसे। अच्छा। अगर आपका कभी उनके साथ रब्ता हुआ हो तो वाकई आप उनके फैन हो जाएंगे। मेरी मुलाकात नहीं है बस। और मोहसिन नकवी साहब का ये कमाल है कि जरा बड़े मीठे आदमी है और आपका जायज़ काम कर भी देते हैं। मतलब अगर आपका कोई जायज़ काम है उन तक पहुंच गया तो वो फौरी तौर पर कहेंगे कर दें और फिर करके आपको बताएंगे कि ये हो गया। और ये सिर्फ एक अपनी पार्टी के या अपने करीबी दोस्तों के लिए नहीं, सबके लिए। ठीक है। तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी बहुत करीब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट का हिस्सा है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उनके ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी वो राब्ते में। तो जब और मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी राजी करना हो तो यही राजी करते हैं। एमकेएम जो है वो भी, यानी कुछ ऐसे वजीर होते हैं हर गवर्नमेंट के अंदर के जो सबको लिंक में रखते हैं, राब्ते में रखते हैं। तो मोहसिन नकवी साहब एक राब्ताकार साबित हो रहे हैं। तो ये राब्ताकार जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको नाराज नहीं करना चाहते। अब जो ये एक नजरसानी दरख्वास्त है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, उसमें चीफ कमिश्नर साहब ने यही लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कानून से बालातर होकर अहकाम जारी किए हैं और जो प्रिजन रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि कोई भी शख्स अगर बीमार है तो उसे सरकारी अस्पताल में दाखिल करवाया जा सकता है, उसे प्राइवेट अस्पताल में दाखिल नहीं करवाया जा सकता।
उन्हें याद नहीं करवाई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कि आपके पास ये इख्तियारात नहीं है। सही। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर क्या करती है। वैसे मेरा ख्याल ये था कि गवर्नमेंट को अलाउ कर देना चाहिए था। इमरान खान साहब चले जाते, शिफा अस्पताल में उनको दाखिल करवा देते, टेस्ट उनके कर लेते, अगले दिन ही जाके नजरसानी दरख्वास्त दायर कर देते कि सर ये कानून से की खिलाफ वर्जी है और वो मुकम्मल तौर पर सेहतमंद भी हैं, तो या तो आप हमें अलाउ करें कि हम उनको वापस जेल भेजिए, और अगर आप ये अलाउ नहीं करते तो हम इनको पिम्स में शिफ्ट कर देते हैं ताकि ये प्रेसिडेंट ना बन जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मान जाना था। शोएब साहब, पहले तो यही कहा गया, जो पिटीशन थी जो एतराज लगा के वापस हुई, फिर कहा जा रहा है रिव्यू पिटीशन में चीजें मजीद ऐड की हैं। मजीद ऐड की। अब जो रिव्यू पिटीशन में चीजें ऐड हुई हैं, ऐसा लग रहा है हुकूमत को सेकंड थॉट आई है। नहीं, वो नजरसानी दरख्वास्त है ना, उसके अंदर जब इन्होंने पहली दरख्वास्त दी थी उसके अंदर कुछ चीजें रह गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन ठीक लगाए हैं कि आप इसके अंदर रूल्स लिखें, आप इसके अंदर आइन का हवाला दें प्रॉपर, आप इनके अंदर कवानीन जो है वो आप पुरानी जो केसेस हैं उनका हवाला दें। तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स लगाए थे, तब इन्होंने उसके मुताबिक वो दरख्वास्त दी है। इसमें तो और इसमें कोई शक नहीं है कि थोड़ी सी हार्श भी है। और साथ चीफ कमिश्नर साहब ने कहा जी कि फौरन लगाई जाए, हम चाहते हैं कि जल्दी हियरिंग की जाए इसकी। शोएब साहब, ये तो ये भी कहा जा रहा है कि ये आईनी मामला है, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का मामला ही नहीं है। देखो, आइन और कानून बड़ा क्लियर होता है और जहां पे ग्रे एरिया होता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसकी वजाहत कर देती है। अब ये क्योंकि जो प्रिजन्स का कानून है ये गोरों के जमाने का बना हुआ है और इसमें हर चीज क्लियर है, ठीक है, इसके अंदर कोई ऐसी एम्बिग्विटी नहीं है। और इससे पहले कोई भी ऐसा शख्स नहीं था जिसे प्राइवेट हॉस्पिटल में रखा। हाँ, पता एक चीज बड़ी दिलचस्प है कि अदालत ये कहती है कि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में इनको दाखिल करवा दें, गवर्नमेंट ये कहती है कि कानून में इजाजत ही नहीं, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब को लंदन भिजवाने की इजाजत थी। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर इमरान खान साहब ये कहें कि मेरा इलाज बाहर होगा तो मुझे बाहर भेज दिया जाए, तो फिर कोर्ट के पास कोई बचने की गुंजाइश नहीं होगी। इस चीज के सबसे बड़े वकील कौन हुआ करते थे कि सरकारी अस्पताल में इलाज होना चाहिए, ये प्राइवेट में क्यों जाते हैं, ये कौन कहता था? ये सारे कहते होते थे, इमरान खान साहब कहते थे। यार ऐसे हाँ, वो दो चीजें कहते थे। एक तो वो कहते थे कि जेलों में सहूलतें बहुत ज्यादा इनके पास, हाँ जी, जब एसी लगा होगा, अखबार मिल जाएगा, बावर्ची अपना होगा, खाने मर्जी के जाएंगे बाहर से, कपड़े इनकी मर्जी के इनको मिलेंगे, तो फिर जेल तो ना हुई नहीं है। और वो कहता था मैं वापस आके फौरी तौर पे एसी उतारूंगा, टेलीविजन उतारूंगा इनके कमरे से। दूसरा वो ये कहता था कि जाहिर है इनका सरकारी इलाज होना चाहिए, सरकारी होना चाहिए, सरकारी इलाज, और जेल के अस्पताल के अंदर होना चाहिए, इनको बाहर क्यों निकाला जाए। तो ये इमरान खान साहब कहते होते थे। और अब वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, नफसियात बदल गए, जरूरतें बदल गई। ठीक ठीक। तो इंसान जब वो पहाड़ के नीचे आता है तो सबके साथ एक जैसे सलूक होता है, चक्की में पिसता है तो सबके साथ एक जैसा सलूक होता है, सट लग जाती है सबके मुंह से चीख निकलती है। कानून दूसरे के लिए होता है, कानून दूसरे के लिए होता है। ठीक। अच्छा चौधरी साहब, इसमें ये जो मोहसिन नकवी साहब के हवाले से आपके ख्याल में कोई इम्कान नहीं है कि इन्हें प्राइम मिनिस्टर जो बनाया जाए? जो अफवाहें उड़ प्राइम रही हैं मिनिस्टर गलत है। मियां शहबाज शरीफ साहब हैं, 5 साल ये पूरे करेगी गवर्नमेंट, और मुझे लगता है कि ये जो इमरान खान वाला झटका है ना, उसके बाद गवर्नमेंट के अंदर दम खम भी नहीं रहा कि ये किसी जगह अकड़ सके या कोई मुसामत कर सके ये या हमारा इनकार कर सके। तो साहब अगला टॉपिक भी है, लेकिन मोहसिन नकवी अपने मुंह से भी कह चुके हैं कि वजीर आजम 5 साल पूरे करेंगे और बड़े मेहनती आदमी। और मोहसिन नकवी साहब पहले वजीर हैं पाकिस्तान के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर को सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि आपकी हुकूमत जारी रहेगी, और प्राइम मिनिस्टर इस चीज पे खुश भी हैं कि मोहसिन नकवी साहब ने कह दिया कि मेरी गवर्नमेंट जो है ना जारी रहेगी। बहुत से वजीर ये भी कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो इतने ताकतवर वजीर हैं कि कई मामलों में जवाब देना ही है। वो ख्वाजा आसफ साहब ने कहा था, और जो हैं हमारे राना साहब, राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने शुरू में कहा था कि इनकी बड़ी मेहरबानी है कि वजीर दाखिला रहे, ये भी कह सकते थे कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। ये तो उनकी मेहरबानी है, खास मेहरबानी है कि ये सिर्फ वजीर दाखिला तक उन्होंने अपने आप को महदूद रखा। चलें, सबसे तगड़े वजीर हैं, ये मानते हैं। हाँ, हर गवर्नमेंट में ना कोई एक वजीर बड़ा तगड़ा होता है। जैसे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जब गवर्नमेंट थी, पिछली गवर्नमेंट थी, तो उसके अंदर चौधरी निसार साहब बड़े तगड़े होते थे, किसी के अंदर चूं करने की भी गुंजाइश नहीं होती थी उनके सामने। तो फिर उसके बाद जो इसहाक डार साहब बड़े तगड़े होते हैं। इस गवर्नमेंट के अंदर जो है वो ये तगड़े, वो एक आदमी होता है जो सबके दरमियान ब्रिज का काम करता है। इसहाक डार भी ज्यादा तगड़े नहीं हैं, पिंडी में जाते हैं या इस्लामाबाद में जाते हैं, कोई एक आदमी होता है। नायब वजीर आजम है इसहाक डार साहब, मुझे लगता है इसहाक डार साहब अब भी ज्यादा तगड़े नहीं, वो अपनी हद तक, अपनी गवर्नमेंट की हद तक तगड़े हैं, बाकी वो रावलपिंडी नहीं जाते, रावलपिंडी से आते नहीं है। मोहसिन नकवी साहब हैं, उससे पहले जो चौधरी निसार साहब थे ना, उनके दोनों जगहों पे ताल्लुकात थे ना। अच्छा, इसी वजह से वो बहुत ज्यादा तगड़े थे। ओके, चलो। उससे पहले आप याद रखें वो एक वक्त था जिसमें जमाली साहब वजीर आजम होते थे, तो उस वक्त शौकत अजीज साहब जो थे उनके अंदर ये था कि वो पिंडी भी जाते थे, इस्लामाबाद भी आते थे। बिल्कुल ठीक है। शाह साहब, आपने तगड़ों की बात छेड़ दी है, तो एक बहुत तगड़े वजीर आजम हुआ करते थे, नाम है इमरान खान। उनके बारे में कहा जा रहा है कि
وہ استعمال ہو گئے ہیں، آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھو عمران خان صاحب جو ہے نا، میرا خیال ہے استعمال ہو گئے، یہ بات آپ کی درست ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ محسن نقوی صاحب نے انتظامی یونٹس کی بات کی تھی تو اس وقت تھوڑا سا مسئلہ بنا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی بھی سائڈ پہ ہو گئی تھی، نون لیگ پہ. ان دونوں کو یہ محسوس ہوا کہ جس کرسی کے اوپر ہم بیٹھے ہیں وہ اس کے اندر چھید کیا جا رہا ہے. جب کرسی ٹوٹی ہوگی تو اس کے اوپر بیٹھنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو ہمیں اس طرف نہیں جانا چاہیے اور اس پہ ریزسٹ کرنا چاہیے. آپ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب کی ملاقات بھی، اور اس کے بعد جو خبریں باہر آنی شروع ہوئی کہ یار ایسے اقتدار کے اوپر تو لات مار دینی چاہیے، کوئی فائدہ نہیں اس کا. اس کے بعد جو عمران خان صاحب جو ہے نا، عمران خان صاحب یاد رکھیں یہ ایک نیوکلیر بم ہے. اچھا، نیوکلیر پلانٹ ہے جس کو کہہ سکتے ہیں. عمران خان صاحب جو ہے نا، یہ ذہن میں رکھو، یہ ایک نیوکلیر بم ہے، ایک نیوکلیر پلانٹ ہے. اب یہ جو نیوکلیر بم ہوتا ہے نا، یہ چلانے کے لیے نہیں ہوتا، ڈیٹرنس ہوتا ہے. اچھا، تو عمران خان صاحب جو ہیں اس گورنمنٹ کے سامنے ایک ڈیٹرنس ہے. ٹھیک ہے کہ ایک بم رکھا ہوا ہے اور اسے دکھایا جا سکتا اور گورنمنٹ کو ڈرایا جا سکتا ہے، اسے چلایا نہیں جا سکتا. ایسا نہیں ہے کہ عمران خان کو باہر لا کے تو آپ ان کو قومی اسمبلی میں لے جائیں اور اس کے بعد کہیں کہ آپ گورنمنٹ کر لیں، وہ نہیں ممکن. لیکن اس بم کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون دونوں ڈری رہتے ہیں، یہ یقین رہتے ہیں. ٹھیک ہے، ان سب کا خیال یہ ہے کہ عمران خان کے پاس آپشن ہے اور کسی وقت بھی یہ آپشن جو ہے وہ ایکسرسائز کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یوں ہی گورنمنٹ نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے انکار کرنا شروع کیا اور بلاول بھٹو صاحب نے یہ کہا کہ کوئی قانون پاس نہیں ہوگا. تو اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد عمران خان صاحب کو ریلیف مل گیا اور ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف نے اپنی خدمات پیش کر دی. اور جب وہ خدمات پیش کر دی گئی اور وہ آ بھی گئی، بلے بلے بھی ہونا شروع ہو گئے. ساتھ انہوں نے کہا جی کہ ہم تو نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں، انتظامی یونٹس بنانا چاہتے ہیں. تو گورنمنٹ کمزور ہو گئی اور اس کے بعد یہاں پہ ٹھیک ٹھاک شروع ہو گیا. اب عمران خان صاحب جو جب لائے گئے پمس کے اندر تو چار اس دوران آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چار چیزیں سامنے ہوئی، چار چیزیں ثابت کی اسٹیٹ نے. ٹھیک ہے. پہلی بات تو یہ ثابت کی کہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ آپ ہمارا لاسٹ آپشن نہیں ہے، ہمارے پاس ایک اور آپشن بھی ہے اور وہ آپشن تیار بیٹھا ہوا ہے. وہ کہتا ہے جی حکم کرو کی کرنا. ٹھیک ہو گیا. تو گورنمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی جو تھے نا، یہ تھوڑی سی ویکر ہوئی اور ویکر ہوئی. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو بتایا گیا کہ جناب ہم ہی ہیں، ہمارے ساتھ ہی معاملات سیٹل کرنے پڑیں گے آپ کو، جب بھی کرنے پڑیں گے. اس کے علاوہ آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے کہ سڑکوں پہ نکل آئے یا شوروں کو کر لیا تلواریں چلا دیں. اس کچھ دن کے اندر یہ جو ان کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ انہیں پیچھے سے کوئی کہتا ہے یہ خود ہی کرتے ہیں، I don't know. یہ فوراً جو ہے جناب کیا ہوا کہ انہوں نے ساری جو برا بلا تھا وہ حکومت کو کہنا شروع کر دیا. اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے پڑے ہوئے تھے وہ 24 سے 48 گھنٹے، اور ابھی بھی ٹو سم ایکسٹینٹ ان کے جو رخ ہیں وہ حکومت کی اصل میں اسٹیبلشمنٹ نے پتہ چلا نا، انہوں نے مہربانی کرتی ہے تو اب ان کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے. تو گورنمنٹ ایک پنچنگ بیگ ہے، آپ پنچ مارتے جائیں اس کو، اس میں چلنے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال اس کے بعد دوسرا یہ کام یہ ہوا کہ جو پروپیگنڈا تھا کہ عمران خان جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، پروف آف عمران خان صاحب کو دکھا کر انہوں نے کہا جی یہ پروف آف لائف دے. پھر یہ ایک بہت زیادہ بیمار ہے جی، تو باہر لا کے کہ یہ بیمار ہے جی، بہن نے کہا ماشاءاللہ بالکل فٹ ہے اور ان کا بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہے، ان کو ان کی انگزائٹی ڈپریشن ہے تھوڑا سا، اور اس کے بعد جو ان کی آنکھ کا مسئلہ تھا وہ بھی بہن نے کہا ٹھیک ہو گیا ہوا. اور آخری سٹیمپ بھی لگا دی کہ بلڈ پریشر بھی میں خود چیک کر کے خود چیک کر. اور ایک اور چیز ریاست نے یہ ثابت کر دی کہ حکم کسی کا بھی ہوگا، امپلیمنٹ ہم نہیں کرنا. ٹھیک ہے. جب تک ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے نہیں ہوگا، کر لو جو کرنا آپ نے. تو یہ 4-5 چیزیں. اور اس دوران 2 فائدے بھی لیے گورنمنٹ نے. ایک فائدہ تو یہ لیا کہ آرمی ایکٹ کے اندر تبدیلی کی گئی اور جو اختیارات ہیں وہ بڑھا دیے گئے فوج کے. اچھا اس کے اندر 2 چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ میں ذرا اس چیز کو سمجھنا چاہ رہا ہوں. یہ خبر تھی لیکن مجھے یہ بات اس طرح سے سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو میں آپ کے آنے کا ویٹ کر رہا تھا. یہ آرمی ایکٹ جو تبدیلی ہوئی ہے، یہ ایکچوئل کیا پوزیشن تبدیل ہوئی ہے، کس کی طاقت بڑھی ہے؟ اب تو ایک تو یہ ہے کہ وہ جو فیلڈ مارشل ہیں وہ اپنے متحد کسی بھی افسر کو فارغ کر سکیں. ٹھیک ہے. اس سے پہلے یہ اختیار ان کے پاس نہیں تھا. ٹھیک ہے. جو ہے نا نان کمیشنڈ آفیسر ہے ان کو فوج نکال سکتی تھی. جو کمیشنڈ آفیسر ہیں ان کو پرائم منسٹر آف پاکستان کی مرضی کے بغیر نہیں نکالا جا سکتا. اوکے. اور یہ پتا اس وقت لگا جب جنرل باجوہ صاحب نے کچھ آفیسرز کو نکالا نا، اور وہ آفیسر بلکہ نیوی کے بھی تھے، کچھ ایئر فورس کے بھی تھے، کچھ فوج کے بھی تھے، اور ان میں سے پھر وہ لوگ چلے گئے عدالت کورٹ چلے گئے. انہوں نے کہا جی ہمیں ان کے پاس تو اختیار ہی نہیں آرمی چیف کے پاس ہمیں نکالنے کا. تو یہ انہوں نے کیسے نکال دیا؟ کورٹ مارشل کے ذریعے نہیں نکالا جاتا تھا. کورٹ مارشل کے ذریعے نکالا جا سکتا ہے لیکن بغیر کورٹ مارشل کے آرڈر پہ نہیں، ڈائریکٹ آرڈر پہ نہیں نکالا جا سکتا. اور اس کے بعد عدالت نے ان سے پوچھا جی بتائیں جی وہ سمری کہاں ہے، کیونکہ اس کا پروسیجر یہ ہے کہ فوج نے فیصلہ کرنا ہے، فوج فیصلہ کرنے کے بعد یہ سمری بن کے پرائم منسٹر آفس جائے گی، وہ کیبنٹ کے اندر ڈسکس ہوگی، وہاں پہ منظوری ہوگی، پھر آرمی چیف کے پاس آئے گا معاملہ اور پھر وہ نوکری سے نکلیں گے. اوکے. تو ان سے پوچھا گیا جی سمری کہاں ہے، اور وہاں پہ جو سیکرٹری ڈیفینس تھے انہوں نے کہا جی ہم نے تو کبھی سمری بنا کے دی نہیں.
تو انہوں نے کہا یہ تو قانون کی خلاف ورزی ہے. جب وکیل نے یہ ثابت کیا کہ قانون کی خلاف ورزی ہے تو ججوں کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا سوائے ان کو بحال کرنے کے. اور انہیں بحال کرنے کے بعد انہوں نے پھر ایک آپشن یہ دیا افواج پاکستان کو کہ آپ فوری طور پہ ان کی سمری منظور کروا کے دوبارہ آپ ان کو نکال سکتے ہیں. تو وہ لوگ جو پہلے بحال ہوئے دوبارہ ان کے سٹارز لگے وہ اپنے دفتر گئے. اگلے ہی دن انہوں نے وہ اسمبلی موو کی اور پرائم منسٹر اور کیبنٹ سے وہ منظور ہوئی اور اس کے بعد ان کو دوبارہ فارغ کر دیا گیا. تو یہ ایک لوپ ہول تھا اس کے اندر. تو اب اس ایکٹ کے تحت جو ہے اس لوپ ہول کو ختم کر دیا گیا. اب جو چیف ہے اس کے پاس مکمل طور پہ اختیارات ہیں کہ وہ کسی کو بھی فارغ کر سکتا ہے انکلوڈنگ لیفٹیننٹ جنرل. لیکن دوسری فوج کے جو مثلا ایئر فورس کے ہیں یا نیوی کے جو کمانڈر ہیں یا ان کے چیف ہیں ان کو فارغ نہیں کر سکتے. وہ اسی پروسیجر کے ٹائپ پرائم منسٹر ہی کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ کر سکتا ہے. مطلب سی ڈی ایف کے پاس جو اختیارات ہیں وہ آرمی کے وہ صرف آرمی کے. وہ ان میں سے ایسا نہیں ہے کہ وہ چیفز کو نہیں فارغ کر سکتے. وہ مطلب دوسرے جو فضائیہ یا بحریہ انہیں ان کے چیف ہی دیکھیں گے اور چیفز کو بھی فارغ نہیں کر سکیں گے کہ نیول چیف کو فارغ کر دیا انہوں نے ایئر فورس کے چیف کو فارغ کر دیا. وہ اسی طرح رہیں گے اس کو پرائم منسٹر ہی اپوائنٹ کر سکتے ہیں پرائم منسٹر ہی ان کو فارغ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو ہے پوری جو فورس ہے اس کے اندر سے کسی بھی شخص کو وہ نکال سکتے ہیں اور اب ان کے لیے انہیں کیبنٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں یا پرائم منسٹر آپ پاکستان کو سمری بھجوانے کی ضرورت نہیں. اب اس کے اوپر بھی ظاہر بڑے عرصے سے یہ معاملہ بھی ڈیلے ہوا تھا. 27ویں ترمیم کب ہوئی اور یہ معاملہ پھنسا ہوا تھا. اب جب یہ سارا عمران خان صاحب کا معاملہ ہوا تو سب کا خیال گورنمنٹ کا خیال یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے خلاف ووٹ دے دے گی. لیکن انہوں نے خلاف ووٹ نہیں دیا وہ باہر چلے گئے انہوں نے بائیکاٹ کر دیا کہ جی ہم اس پروسیس کا حصہ ہی نہیں بنتے. اور یا تو آپ اس پروسیس کا حصہ بنتے نا. انہوں نے اس لیے وہ اس کے خلاف نہیں گئے اس ایکٹ کے کہ کہیں فوج ناراض نہ ہو جائے اسٹیبلشمنٹ ناراض نہ ہو جائے. عمران خان صاحب کو ریلیف ملا ہوا ہے. اچھا تو ایک تو فائدہ جو تھا نا حکومت نے یہ حاصل کر لیا اسی رو کے اندر اسی ریلے میں اسے پاس کروا لیا. ٹھیک ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی جو اب بلاول بھٹو صاحب نے ایک دن پہلے کہا تھا قومی اسمبلی میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہ جناب کوئی بل پاس نہیں ہوگا نہ سینٹ سے پاس ہوگا نہ قومی اسمبلی سے پاس ہوگا ہمارے لوگ ووٹ نہیں دیں گے. اگلے ہی دن کہ بل ہوا قومی اسمبلی سے پاس ہوا پاکستان پیپلز پارٹی نے ووٹ دیا سینٹ سے بھی اسی دن پاس ہوا اور ووٹ دیا پاکستان پیپلز پارٹی اور چیئرمین بھی ان کے سارے ٹھیک ہو گئے. اب یہ برکت ہے عمران خان صاحب کی. اور اگر عمران خان صاحب کو یہ ریلیف نہ ملا ہوتا تو یہ برکت گورنمنٹ کو نہیں ملنے تھے. تو ایک سہولت ملی گورنمنٹ کو. تو یہ اس کا فائدہ ہوا سارا. اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ جناب عمران خان صاحب جو تھے نا بری طرح یوز ہو گئے. ان کو اندازہ نہیں تھا کہ میرا ایک تو پروفائل ڈاؤن ہو گیا. تو یہ کہتے ہیں کہ ڈٹ کے کھڑا ہے عمران خان پتہ چلا ڈٹ کے تو نہیں کھڑا ہوا. جب پاکستان تحریک انصاف کمپرومائز نہیں کرے گے پاکستان تحریک انصاف نے ٹھیک ٹھاک کمپرومائز کر دیا. شوائب صاحب ان کا سوشل میڈیا پہلے کہتا ہے دیکھیں نواز شریف برباد ہو گئے عمران خان باہر آ گئے یہ ہو گیا وہ ہو گیا. جب عمران خان منتقل ہو رہے تھے ہاسپٹل میں یہ تب کی بات ہے اور جیسے ہی واپس جانے کی خبر آئی کہ واپس ڈیلا بھیج دیا گیا ہے انہوں نے ڈیل سے انکار کر دیا وہ ڈیل نہیں مان رہے. یہ چل رہا ہے. یار اگلے دن ان کی بہن کی بات سن لیں یار ڈاکٹر فیصل کی بات سن لیں. وہ سارے تو کہہ رہے ہیں یار ہمارے سے بڑا دھوکا ہوا ہے بڑی زیادتی ہوئی ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا ہے نا. جو صاحب پہلی بات سادی سی ان کا سوشل میڈیا سمجھ نہیں پا رہا کہ ڈیل کرنی ہے یا نہیں کرنی. یہ کہتے ہیں کرنی ہے تب بھی ہم جیت گئے نہیں کرنی ہے تب بھی ہم جیت گئے. ظاہر ہے وہ تو اپنی ٹانگ تو اوپر ہے نا. لیکن بہرحال اس کا یہ ہوا کہ گورنمنٹ جو ہے اس کے پاس ایک آپشن تھا کہ وہ معاملات کو سیٹل کر سکتی تھی. میرا خیال تھا کہ گورنمنٹ کو جانے دینا چاہیے تھا. ان کو چاہیے تھا کہ شفا ہسپتال لے جاتے ان کو ایک دو دن رکھتے وہاں پہ اور نظر ثانی درخواست کر دیتے کہ جناب یہ نیا پریسیڈنٹ بن جائے گا اور وہ ٹھیک ہے. جب وہ ٹھیک ہیں تو آپ ان کو واپس جیل بھیج دیں اور اگر آپ نہیں کہتے تو ہم ان کو پمس شفٹ کر دیتے ہیں. اس سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کے معاملات بھی سیٹل ہو جاتے ہیں عزت بھی بچ جاتی ہے. لیکن گورنمنٹ نے کیا نہیں. اتنا بڑا معاملہ تھا ہی نہیں. زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا باہر لوگ اکٹھے ہو جاتے یہی ہو سکتا تھا نا. دکھاتے عدالت کو یہ دیکھیں جی آپ نے کہا تھا ہم نے کر دیا اب اس سچویشن کو کیسے کنٹرول کریں. ایک ان کے پاس پراپر چیز بتانے کی. گورنمنٹ ویسے کھیلی بھی اس پہ ٹھیک ہے. انہوں نے پہلے لوگوں کو لاؤ کیا جو جاتا تھا جا کے وہاں پہ لائیو ویلاگ کر رہے ہیں لوگ وہاں پہ کرنے دیے اور اس کے بعد وہاں پہ ڈی ایس این جیز لگی میڈیا سارا لگ گیا لائیو کوریج کرنا شروع ہو گیا کرنے دیا انہوں نے. اس کے بعد جب وہ پیمس لے گئے بعد میں انہوں نے کہا دیکھیں جی وہاں حالت وہاں پہ لوگوں نے پول پھینکنے شروع کر دیے تھے لوگوں کے مریض ڈسٹرب ہونے شروع ہو گئے تھے تو ہم کیسے لے جاتے وہاں پہ راستے بند کر دیے تھے انہوں نے. تو وہ پہلے تو گورنمنٹ نے موقع دیا نا کرتے رہے اپنا کیس بلڈ کرتے رہے. جب ٹھیک بلڈ ہو گیا تو انہوں نے کہا یہ دیکھیں جی یہ صورتحال تھے تو اب وہ کورٹ کے اندر پیش کریں گے صورتحال اور جتنی کوریج ہوئی ہے وہ جو وہاں پہ یوٹیوبرس کرتے رہے وہ. اچھا دوسرا پاکستان تحریک انصاف سے بھی غلطی ہوگی. پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے تھا کہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہم پمس لے جاتے ہو کہتے لے جائیں اور وہ پمس سے لے جاتے ٹھیک ہے اور جا کے اگلے دن وہ توہین عدالت کی کارروائی کے لیے درخواست کر دیتے کہ دیکھیں جی ادھر لے گئے یہ اور انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی.
प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इन्होंने अपना बेड़ा गर्क कर लिया, पॉइंट दे दिया। हाँ। और दूसरा ये है कि उस्मा खान साहिबा जो डॉक्टर हैं और उस मेडिकल बोर्ड का हिस्सा हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बनाया, उन्होंने खुद ही कह दिया कि फिट है मेरा भाई, फिट है मेरा भाई। इमरान खान साहब का मतलब पूरा केस एक तो तबाह कर दिया सारे का सारा। और हाँ, दूसरी साइड पे अगर पिम्स जाके अगर बैठ भी जाते हैं इमरान खान साहब वहां पे, तो मेरे ख्याल अगर पीटीआई भी उस पर चुप हो जाती तो मामला इतना बड़ा नहीं बड़ा होना था, मामला सेटल हो जाना था। दोनों ने मिसमैनेजमेंट किया। गवर्नमेंट जो है उसने मिसमैनेज ये किया कि उसके पास एक ऑप्शन था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बहुत अच्छा मामला सेटल हो जाते, ये जो है कि एनआरओ नहीं करेंगे और वो नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो से निकल जाते सारे। और दूसरा ये है कि पीटीआई के साथ ये हुआ कि वो जाने देते, अगले दिन जाके तौहीन अदालत कर देते, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपना सारा मौकफ का बेड़ा करने की क्या जरूरत है। अब हुकूमत कह रही है कि तौहीन अदालत इन्होंने की है। चलें जो साहब नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। पिंडी में फौज क्यों तलब की गई? सर फौज तलब करने की दो वजूहात हैं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना कमिटेड है, उसने ये फैसला कर लिया कि सितंबर के अंदर उसने लॉन्ग मार्च करना है। ओके, वो लॉन्ग मार्च सारे पिंडी की तरफ आएगा। तो जब भी फौज को बुलाया जाता है 245 के तहत, आर्टिकल 245 के तहत बुलाया जाता है, और उसका तरीका ये होता है कि डीसी साहब की तरफ से एक दरख्वास्त आती है एक कि हमें फौज चाहिए जी, और उसके बाद अफवाज पाकिस्तान जो है वो अपनी एक कंपनी है, दो कंपनियां दे देती हैं उनको। ठीक है। अब ये बार बार इस तरह होता था, तो अब उस 6 महीने के लिए उन्होंने एक ही मरतबा ये अलाउ कर दिया हुआ है कि जी फौज तलब करने की अब जरूरत नहीं है, डीसी साहब को कहने की जरूरत नहीं है। बस कहने की ये है कि फोन करेंगे आ जाएं, वो आ जाएंगे, प्रोसेस करने की जरूरत नहीं। वजारत दाखिला ने कहा है चौधरी साहब पंजाब के, डिमांड की है, डिमांड है। अब गवर्नमेंट की तरफ से अलाउ कर दिया गया ना, लेकिन अब फौज तो चौधरी साहब लगी रहेगी मुसलसल, अब बुलाई तो नहीं रहेंगे वो अपनी यूनिट्स के अंदर, अपनी यूनिट्स के अंदर रहेंगे। लेकिन किसी जगह पे भी इमरजेंसी होगी, कोई फ्लड आ जाता है, जैसे कि आजकल बारिशें हो रही हैं, किसी जगह पे कोई धमाका हो जाता है, या इस टाइप का इंसिडेंट जो पिछले दिनों गेट के ऊपर हो गया था, वहाँ एक लड़के ने फायरिंग करके जो एहलकार थे उनके ऊपर फायरिंग कर दी पुलिसमैन के ऊपर, अफवाज पाकिस्तान के। एक चीज कही जा रही है कि शाहराहों को मैनेज करने के लिए, सिक्योरिटी को मैनेज करने के लिए फौज जिला इंतजामिया के साथ मिलकर काम करेगी। अब लग ऐसे रहा है कि पूरे शहर का इंतजाम या अकॉर्डिंग टू न्यूज़ बता रहा हूं अंदर और रावलपिंडी की जो पेरिफेरी है ना सारे सब फौज के पास होगा। 3 कंपनीज हैं और वो हर वक्त एक्टिव रहेंगे। ठीक है। अब एक कंपनी होती है उसके 100 से लेके 120 जवान होते हैं और सीनियर कैप्टन या फिर मेजर उनका लीडर होता है, और अब वो हर वक्त तैयार है। एक तो ये ठीक है, और दूसरा ये है कि सिक्योरिटी के लिए, कि हर वक्त सिक्योरिटी के लिए जो ना वो एक्टिव रहे, कोई भी है, और शहरों पे मौजूदगी का इशारा, इशारों पे मौजूदगी भी। अब वो जो है ना पुलिस के साथ और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ रहेंगे वो, और वो रहेंगे रावलपिंडी की हद तक, क्योंकि आने वाले दिनों में अगर कोई क्राइसिस हो जाता है तो अफवाज वहां पे मौजूद है। जैसे कि वो जब पुलिस उस नौजवान ने जो पीटीआई का था जिसने जब फायर किया था, 2 नौजवान थे, और जब वो सोल्जर्स के ऊपर उसने फायर किया तो उसके बाद सिविल इंतजामिया आई ने पहले, हाँ जी, उसने फिर पूरा प्रोसेस करके फौज को बुलाया। तो अब अगर ये वाकया दोबारा इस टाइप का होता है तो फौज को आने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी वहां पे होगी। मतलब ये 27 को कहीं अडियाला ना चले जाएं या जीएचक्यू ना चले जाएं, ये बात रावलपिंडी की तरफ ना है, रावलपिंडी की तरफ ना है। ठीक है। वैसे जो मैं बात बताऊं, ये बात है बिल्कुल, इस बात में वजन है, लेकिन अभी भी मैं इस चीज से मुतमईन नहीं। मैं आपको सही बताऊं, 6 महीने के लिए आ जाना इकट्ठा, मतलब शहर के अंदर आने वाले दिनों में बड़े बहुत सारी चीजें खुलेंगी, मुझे लग रहा है क्राइसिस पैदा होने वाले हैं इस वजह से। कोई प्रॉब्लम है, जो चीजें हो सकता है हमें ना पता, दहशतगर्दी के खतरे हैं, बहुत सारी चीजें, कोई सीक्रेट है, कोई चीज ऐसी है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई 111 ब्रिगेड बुला लिया गया। नहीं 111 ब्रिगेड नहीं सर, ट्रिपल आपको पता है, वैसे ये मजाक की बात है, हंसी में ना ये ना हो कि जी मुझे आप कमेंट्स में उड़ाई खड़े हूं, आपको पता है हम जरा खुल के बोलते हैं। वो 111 ब्रिगेड आपको पता है गार्ड करती है रेड जोन को सारा, ठीक है। वो कहते हैं कि कू क्या होता है, सिर्फ 111 ब्रिगेड का मुंह दूसरी तरफ हो जाता है। अच्छा जी, अच्छा चलिए साहब, अब आखिरी से पहला टॉपिक हमारा, ठीक है। एक टॉपिक आपके लिए सरप्राइज रखा गया है। एक आप चीज सोचते होंगे कि जब आप कमर्शियल फ्लाइट में जा रहे होते हैं तो आपको पैराशूट नहीं दिए जाते। बहुत से हादसे आपने सुने होंगे जहाजों के, लेकिन उसके अंदर पैराशूट नहीं है, लेकिन जंगी जहाजों में पैराशूट होता है। अब रीजन क्या है, आम मुसाफिरों को बचाने के लिए पैराशूट क्यों नहीं दिया जाता, ये आज आपको बताएंगे। अच्छा जो साहब, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात क्या पहले जैसे नहीं रहे, और क्या ईरान झुक गया इक्तिसादी पाबंदियों की वजह से? एक वजह यह है कि बुनियादी तौर पर ना जो अमेरिका के फाइनेंस मिनिस्टर है वो अब नई पाबंदियां लगाने लगे ईरान के ऊपर, और पाकिस्तान का ख्याल ये है कि शायद स्मगलिंग जिन जिन मुल्कों के अंदर होती है ईरान से, शायद उनके ऊपर भी पाबंदियां लग जाए। और पाकिस्तान क्योंकि हमसाये में है ईरान के, और यहाँ पे तेल की बहुत स्मगलिंग होती है, गैस की बहुत स्मगलिंग होती है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से वहाँ जाती है, वहाँ से यहाँ आ जाती है। कहीं ऐसा ना हो कि अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर भी पाबंदी लगा दे कि आपके मुल्क के अंदर ईरान से क्यों स्मगलिंग हो रही है।
اور کہیں ہم اس رینج میں نہ آ جائیں. تو یہ پاکستان کا ایک خدشہ ہے, کچھ لوگوں کا خدشہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے. لیکن اب امریکہ کے اوپر ہے کہ امریکہ اس کے اوپر کیا پالیسی اختیار کرتا ہے, کیونکہ وہ ٹائٹ کرنے لگے اکنامکلی ایران کو, زیادہ ٹائٹ کرنے لگے. اور یہی وجہ ہے کہ مسعود پزشکیان صاحب نے کہا ہے کہ سب سے بہترین ٹائم یہی ہے کہ ہمیں معاہدہ کر لینا چاہیے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اقتصادی جب پابندیاں لگیں گی تو مکمل طور پہ جنازہ نکل جائے گا ہمارا. اور یہ امریکہ کو بڑا لیٹ خیال آیا کہ ہم اس کو اگر عام ٹویسٹنگ کریں اس کی اقتصادی طور پہ تو ایران بالکل ہلنے کے قابل نہیں رہے گا. پہلے اس سے جنگ لڑ لی بیوقوف نے, اب وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں اب اس طرح. اب یہ بات کا فیصلہ اسے پہلے شروع میں کر لیتا تو بہت سارے مسائل ان کے حل ہو جاتے ہیں امریکہ کے, لیکن اب وہ اقتصادی طور پہ بہت ٹائٹ کرنے لگے. دیکھیں تو یو ای کے ساتھ جو انہوں نے پابندیاں لگائی ہیں, یو ای نے $30 بلین کی ہو گیا ان کا, ایران کو نقصان ہو گیا اس کا. اب پاکستان کی طرف سے پابندیاں لگتی ہیں, آذربائیجان کی طرف سے پابندیاں لگتی ہیں, افغانستان ویسے ہی سارے اسٹیٹ نہیں ہے. یہ ٹرمپ نے بولی ہے اسمگلنگ والی بات, لیکن ایک بات ہے, اسمگلنگ آفیشیل تھوڑی ہوتی ہے. اگر کوئی چھپ کے کر رہا ہے اسمگلنگ تو ملک تو وہ پہلے ہی روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ نہ کچھ ویسے اس کے اندر ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے ساتھ کوئی امریکہ کے تعلقات کو بہت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں, کیونکہ آنے والے دنوں میں ابھی پاکستان کی بہت ضرورت ہے امریکہ کو. اور ابھی یہ معاملہ جو ہے نا ایران کا ختم نہیں ہوا, ابھی ختم نہیں ہوا تو معاملہ جو ہے نا آگے بڑھے گا. تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کوئی ہوگا, لیکن یہ خدشات پہلی مرتبہ محسوس ہونے شروع ہوئے ہیں. لیکن اب مسعود پزشکیان صاحب جو ہے نا وہ اب کہہ رہے ہیں کہ جناب جی ہمیں چاہیے کہ اس موقع کا فائدہ اٹھائیں, اور ویسے میرا خیال ہے اٹھا لینا چاہیے موقع ایران کو. بار بار یہ وقت نہیں آئے گا, بار بار یہ وقت نہیں آئے گا. لیکن وہاں پہ کیونکہ مولوی ہیں, وہ جو پاسداران ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے آخری وقت تک لڑنا ہے. بھائی آپ نے لڑنا ہے, پوری قوم برباد ہو جائے گی, کیوں قوم کو برباد کرنا چاہتے ہیں؟ شوہر صاحب, مسعود پزشکیان کے بیان سے صاف یہ لگتا ہے, وہ کہتا ہے یہ بیسٹ ٹائم ہے, ہم جیتے ہوئے ہیں, دنیا مان چکی ہے, امریکہ بدنام ہو چکا ہے, تو یہ اب ہم معاہدہ کر لینا چاہیے. ویسے ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں, اور پوری دنیا کے سمجھدار لوگ جو نا آپ جیسے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کر لو, بچ جاؤ گے. تو صاحب 2 مہینے پہلے آپ جیسے سمجھدار, اصل سمجھدار لوگ بھی کہہ رہے تھے تم جیت گئے ہو, معاہدہ کر لو. جیت گئے. یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ فنیشنگ لائن سے آگے دوڑتے چلے جا رہے ہو, بس کرو یار. اب 2 مہینے کٹ کھانے کے بعد آخری سٹوری. اب آپ کو لگ رہا ہے کہ معاہدہ ہو جائے گا؟ میرا خیال ہے, لیکن اب دیکھتے ہیں. ایران کہتا ہے کہ نہیں جی آپ پہلے نا ہاتھ اٹھا کے گھٹنوں پہ آ کے معافی مانگے. تو صاحب آج تک کتنی کمرشل فلائٹس لی ہیں آپ نے؟ بہت, ماشاءاللہ بہت. کوئی اندازہ رفلی؟ کوئی اندازہ نہیں, گننا بند کر. سینکڑوں ہزاروں میں ہوں گے نا. بہت اتنا بھی نہیں ہو کہ میں پائلٹ تو ہوں نہیں جہاز اڑا رہا ہوں. لیکن اللہ نے موقع دیا ہے کہ ہر طرف ہر ایئر لائن اور ہر دنیا کا جو کونا ہے اس کے اندر جانے کا اتفاق ہوا. چلے ماشاءاللہ. میں ایک چیز آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں کبھی یہ خیال آیا کہ اتنی فلائٹس آپ نے لی ہیں, کئی دفعہ ٹربولنس آئی ہوگی کہ یار پیراشوٹ ہونا بہت ضروری ہے, کوئی حادثہ ہو جائے تو یہ پیراشوٹ کمرشل فلائٹس میں کیوں نہیں ہوتا؟ اب وہ اس کی کئی وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ یہ 30,000 سے لے کے 40,000 فٹ کی بلندی پہ جہاز اڑ رہا ہوتا ہے, اور اس وقت -60 کے قریب ٹمپریچر ہوتا ہے. اچھا. اب اگر آپ کے پاس پیراشوٹ ہو اور آپ باہر جائیں گے تو سیکنڈز کے اندر جم جائیں گے آپ. تو کیا جمنے کے لیے, کلفی جمانے کے لیے باہر جانا بندہ ہے؟ ہاں, جب کھانے والا بھی کوئی نہیں, آپ اتنی ہائٹ ہے اس کے اندر جو ہے نا جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. دوسرا یہ کہ وہاں پہ سپیڈ بہت زیادہ ہوتی ہے, 900-800 کلومیٹر سے لے کے 900 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ ہوتی ہے ہاں جہاز. اب اس میں سے اگر آپ باہر کیسے نکلیں گے؟ جب آپ باہر نکلیں گے تو آپ تو جہاز کے ساتھ ٹکرا جائیں گے, انجن سے ٹکرا جائیں گے, انجن سک کر لے گا آپ کو, یہ بھی ہو سکتا ہے بعض اوقات کیما ہو جائے گا. ہاں, اور کیما ہو جائے گا, اور اس کے بعد جہاز بھی کیا, وہ بھی کیما. دوسری وجہ یہ فائدہ بھی کوئی نہیں, کوئی لے بھی نہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ اسکائی ڈائیونگ ایک پروفیشنل کام ہے, تو ایک پیسنجر جو فرسٹ ٹائم وہاں پہ جا رہا ہے اس کو کیسے آپ کہیں گے کہ اسکائی ڈائیونگ کیسے کرنی ہے اس بیچارے نے؟ کہاں پہ آپ نے پیراشوٹ کھولنا ہے؟ اگر وہ وہیں پہ اوپر ہی کھول لے گا تو پوری زندگی اوپر ہی رہے گا. اوپر سے خلا میں جانا ہے, اس نے کہاں جانا ہے؟ یہ تو زمین سے 200 فٹ کے فاصلے پہ جا کے کھولنا ہوتا ہے. یہ بہت کم ہائٹ ہوتی ہے, یا 400 یا 500 فٹ کے فاصلے پہ جا کے. میں وہی میں کہہ رہا تھا تھوڑے سے فٹ بڑھا لیں, زیادہ کم کر دیں, تو اس کے بعد آپ نے کھولنا ہوتا ہے. تو وہ ظاہر پروفیشنل تو ہے نہیں کہ. اور تیسرا یہ ہے کہ وہاں پہ 300 مسافر ہیں, 300 مسافروں کے آپ کے پاس کہاں اتنا ٹائم ہوگا کہ سب کے پیراشوٹ باندھتے رہیں. اور اگلی بات یہ ہے کہ اس کے دروازے نہیں ہوتے, جو جہاں سے پروفیشنل جمپ کرتے ہیں وہ تو C-130 ہوتے ہیں, اس کے پراپر پیچھے دروازہ ہوتا ہے جس کے اندر ویکیوم کریٹ نہیں ہوتا, یہ ہوا نہیں جاتی, آپ آسانی سے چھلانگ لگا سکتے ہیں. اس کا آپ دروازہ کھولیں گے تو جہاز ویسے پھٹ جائے گا, تو یہ تو ممکن نہیں ہے. اور 300 لوگ ہیں, ان کے پیراشوٹ کون باندھے گا؟ پھر وہ وہاں سے چھلانگ کیسے لگائیں گے؟ کیونکہ 300 لوگ جتنی دیر میں چھلانگ لگائیں گے اتنی دیر میں جہاز کرایہ سے باہر نکل گیا ہوگا. بالکل صحیح. اور ایک اور اس کی جو مین ریزن ہے, جو زیادہ خوفناک ریزن ہے, وہ یہ ہے کہ آپ چھلانگ لگا کے جائیں گے کہاں؟ ہاں,
नीचे क्या? नीचे क्या पता चले सहरा में गिर गए सारे, सहरा में, समंदर में गिर गए जंगलों सारे, में, कहीं पे भी। जंगलों में, तो आपको तलाश कौन करेगा फिर वहां पे? तो बिल्कुल ये सही। टेक्निकली मुमकिन नहीं है, और अक्सर टाइम भी नहीं मिलता। टाइम भी नहीं, दूसरा टाइम भी नहीं होता जी। जहाज जब ये जितने जहाज होते हैं 90% आपको होता है जो कमर्शियल जहाज हैं या टेक ऑफ करते हुए तबाह होते हैं या लैंड करते हुए तबाह होते हैं, सेकंड्स का फर्क होता है। क्रूजिंग स्पीड में बहुत कम ऐसे हादसा होते हैं। ऊपर नहीं, ऊपर तो कोई मिसाइल लगेगा तो जाएगा जी। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चौधरी साहब एक चीज और भी है कि वजन बढ़ जाता है, जिससे फ्यूल कंजम्पशन बढ़ जाती है और टिकट महंगा हो जाता है। ये बात बड़ा पते की बात की आपने। अब बिल्कुल 300 सीटें हैं, 300 पैराशूट्स हैं, तो 20 kg एक पैराशूट का लगा लो ना आप, जहाज तो वैसे ही उड़ने के काबिल नहीं रहे। बिल्कुल ठीक। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग, यकीनन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।